शांगला सरसब्ज व शादाब वादियों, आबशारों और ऊंचे पहाड़ों पर मुश्तमिल खैबर पख्तूनख्वा का जिला शांगला अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से मशहूर है, जिसको देखने के लिए पाकिस्तान भर से लाखों सयाह हर साल यहां का रुख करते हैं। इसका कुल रकबा 1586 मुरब्बा किलोमीटर है। खैबर पख्तूनख्वा की पहली डिजिटल मरदमशुमारी के मुताबिक शांगला की कुल आबादी 8,91,352 नफूस पर मुश्तमिल है। कौमी असम्बली का हल्का NA11 जबकि 3 सूबाई हल्के हैं। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 4,60,077 है, जिसमें मर्द वोटर्स 2,44,961 हैं, जबकि खवातीन वोटर्स की तादाद 2,15,116 है। शांगला में इंतखाबी सरगर्मियां जारी हैं और NA11 की नशिस्त फतह करने के लिए मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर इंजीनियर अमीर मुकाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हाजी सैयद फरीन मैदान में हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं शांगला से ABN न्यूज़ के नुमाइंदा गाजी अहमद से। शांगला से मैं हूँ गाजी अहमद। शांगला खैबर पख्तूनख्वा का पसमानदा तरीन ज़िला है। यहाँ 70% लोग गुर्बत की लकीर के नीचे ज़िंदगी बसर करते हैं। शांगला की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 60% लोग मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शोबा खानतनी से वाबस्ता है, तो वहीं ये कुदरती खूबसूरती से माला माल ज़िला भी है। यहाँ काबिल दीद सयाती स्पॉट भी मौजूद है, जिसमें एक स्पॉट जो है पिरसर, जो कि सयाती स्पॉट होने के साथ साथ एक तारीख़ी पस मंज़र भी रखता है। दूसरी जानिब शांगला मुसलसल कुदरती आफात की जद में है। यहाँ का जो तबाहाल इंफ्रास्ट्रक्चर है, हम देखते हैं कि आज 2024 में भी यहाँ के शहरी बुनियादी ज़रूरियाती ज़िंदगी से महरूम है। 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले, 2010 के सैलाब, 2015 के सैलाब और ज़लज़ला और फिर 2022 के तबाहकुन सैलाब के बाद यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है तबाहाली का मंजर पेश करता है। अभी तो इलेक्शन में चंद दिन बाकी है, अकाउंट डाउन शुरू हो गया है, महदूद दिन है। यहाँ पर अगर सरगर्मियों की बात की जाए तो सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई है। यहाँ पर जो इंतखाबी गहमा गहमी हम देखते हैं वो उरूज पर है। तो इसी सिलसिले में हम कोशिश करेंगे कि शांगला के जो नामजद उम्मीदवार हैं उनका भी मौक़िफ़ सामने लाएंगे और जो आम शहरी है उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि वो जनरल इलेक्शन में किस उम्मीदवार के हाथ में अपना मैंडेट इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो इस प्रोग्राम में हमारे साथ वोट देंगे मुस्लिम लीग नून इमरान खान। वोट का सपोर्ट हम नवाज शरीफ के साथ करेंगे। वोट का हक नवाज शरीफ का है। PTI JUI को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को तहरीक इंसाफ को इमरान खान। वोट इमरान खान को देते हैं। PTI को सपोर्ट करेंगे। इमरान खान PTI को सपोर्ट करेंगे। इमरान खान को PTI को दूंगा। जमीयत उलमा इस्लाम क्रिश्चियन पार्टी, जमात इस्लामी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीपल पार्टी को दूंगा। ANP पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, पीपल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल पार्टी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। कैदी नंबर 804 PTI नवाज शरीफ को दूंगा। इंजीनियर अमीर मुकाम को वोट देंगे। मैं लैटिन को दे रहा हूँ। PTI के साथ सपोर्ट करते हैं। PTI पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, जमात इस्लामी को, कैदी नंबर 804 को देना है। पीपल्स पार्टी, पीपल पार्टी, PTI तहरीक इंसाफ। हम इमरान खान को देगा। PTI जनरल इलेक्शन 2024 के सिलसिले में शांगला के जो नामजद उम्मीदवार हैं उनका मौक़िफ़ भी सामने लाएंगे कि उन्होंने किस जज्बे और किस इंतखाबी मंशूर के तहत इंतखाबी दंगल में हिस्सा लिया है। मैं एक नज़रिए के साथ आया हूँ। मेरा एक नज़रिया है जो इमरान खान का नज़रिया है, और इमरान खान का नज़रिया ये है कि हमने नीचे से लोगों को उठाना है, उनको ऊपर तक लाना है। जो पिसा हुआ तबका है उसको हमने ऊपर लाना है, और उस पिसे हुए तबके को हम तब ऊपर ला सकते हैं कि जब एक बेहतरीन डेमोक्रेटिक सिस्टम हो, एक नज़रियाती एक निज़ाम लॉन्च हो जाए, लोग नज़रिए के ऊपर वोट दें। ये जितने भी जुम्बे की सियासत हमारे इलाके में जो इत्तेहादात की सियासत है, उसमें कभी भी न कोई कौम तरक्की कर सकती है और न कोई लीडर पैदा हो सकता है। मेरा मकसद जो है सिर्फ और सिर्फ अपने इलाके में अपने नौजवानों को, अपने आने वाले कल के बच्चों को, उनको इस कौम की नुमाइंदगी उनके हवाले करना कि वो इस काबिल हो जाए कि कल अपनी कौम की नुमाइंदगी कर सकें, क्योंकि ये जुम्बे की सियासत उनको रोक रही है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं अपने इस विजन के साथ और इमरान खान की विजन के साथ खड़ा हूँ, और मैं कोशिश करूँगा कि अपने इन लोगों को एजुकेट करूँ। इलेक्शन के प्रोसेस से हम गुजरें तो लोग नज़रियाती तौर पर वोट दें। ये जो इत्तेहादात की सियासत है इसको ख़त्म कर दें, क्योंकि ये न तो कभी ये इढ़ाकिज़्म है। 2 साल के लिए एक बंदे को आप मुंतखब करें, फिर 3 साल के लिए दूसरे को करें। उन लोगों का आगे पीछे सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता है।
میری سیاست ایک نظریاتی سیاست ہے اور میری سیاست ان تمام جو نظام ہو رہا ہے کوہستان میں، جو جنبے کی سیاست ہے یا جو ٹلا پرا کی سیاست ہے یا جو پیسے کی سیاست ہے، میرا مقصد اس کو ڈسکریج کرنا ہے۔ ایجوکیشن میں بہت زیادہ محرومیت ہے، یہاں اسکولیں نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہمارے PK28 میں ایک دو جگہ ایسے ہیں جہاں MP نامزد ہو چکے تھے تو انہوں نے اس گاؤں میں اسکول بنائے ہیں، باقی سارے علاقے میں 5-6 کلومیٹر تک پرائمری اسکول بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ ہاسپٹل ہمارا ہے بشام کا، یہ C گریڈ ہاسپٹل ہے، تقریباً 100 بیڈ کا ہے، لیکن ابھی تک 2017 میں اس کا ٹینڈر ہوا تھا اور اس کو ویران کر دیا، اور کچھ لوگوں نے ٹھیکیداروں نے اس میں ملی بھگت کر کے اس کو گرا دیا۔ اب بھی بالکل اسی طرح پڑا ہوا ہے کہ ویران پڑا ہوا ہے۔ تو یہ بھی میرے خواہش ہے کہ یہ بیسک فیسلٹیز، روڈ، سکولز اور جو طبی ضروریات ہے اس کے پورے کرنے کی میں کوشش کروں گا، اور اس کے علاوہ سیاحت کے لیے بھی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ شانگلہ کے عوام کے نام میرا خصوصی پیغام یہ ہے کہ آپ نے ساری پارٹیاں آزمائے ہیں، حتیٰ کہ ملک میں ایک پارٹی بھی باقی نہیں سوائے جماعت اسلامی کی، تو آپ مہربانی کر کے 8 فروری کو شانگلہ کے عوام اور بالخصوص KPK اور سارے پاکستان کے لوگ تبدیلی کے لیے، اسلامی انقلاب کے لیے جماعت اسلامی کو ووٹ دے کر ہمیں کامیاب کرائے۔ انشاءاللہ ملک بھی خوشحال رہے گا اور ملک ترقی بھی کرے گا۔ یہ مزدوروں کی آواز ہے، غریب کی آواز ہے اور بے کسوں کی آواز ہے، لہٰذا ملک سے بے روزگاری، غربت اور اس کا خاتمہ کرنا ہے، تعلیم کو عام کرنا ہے اور ملک میں اسلامی انقلاب لانا ہے، تو ہمارے ساتھ دیجیے اور جماعت اسلامی کے امیدواروں کو کامیاب کرائے۔ میرا سیاسی منشور جو شانگلہ کے لیے ہے وہ شانگلہ کی معاشی استحکام اور تعلیم کے لیے ہے۔ معاشی استحکام جو ہے وہ ممکن ہے شانگلہ میں جو 2 قسم کے ہمارے پاس پوٹینشیل ہے، ایک مادیات ہے اور دوسرے سیاحت ہے۔ سیاحت اور مادیات دونوں کے لیے روڈ کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے۔ روڈ کمیونیکیشن اس لحاظ سے جس میں ایک جو بین الاقوامی ٹریفک قوانین ہے اس کے مطابق وہ روڈ اس طرح بنے ہو کہ اس پہ جس قسم کی بھی گاڑی ہو وہ اس تک پہنچ سکے، اس سے معدنیات نکال سکے، اور سیاحت کے لیے جو لوگ باہر سے آتے ہیں وہ اس تک پہنچ سکے۔ اس سے ہماری معاشی استحکام جو ہے وہ بہتر بن سکتا ہے شانگلہ کا۔ اس کے بعد جو ہے تعلیم کے لیے حکومت کی طرف سے ایسا انفراسٹرکچر، خاص طور پر جو ہمارا شانگلہ ہے ایک پہاڑی علاقہ ہے، اس میں اس طرح کا انفراسٹرکچر جہاں پر لوگوں کے لیے اور بچوں کے لیے کوئی مشکلات نہ ہو۔ اور اس کے بعد جو ہمارے نظام تعلیم ہے، نظام تعلیم کے اندر جو تبادلے ہوتے ہیں اور میرٹ کی بنیادوں پر اسامیاں جس طرح بھری جائیں تاکہ شانگلہ جو ہے وہ تعلیم کے لحاظ سے آگے جا سکے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ شانگلہ جو ہے وہ ایک پسماندہ علاقہ ہے، اور پسماندہ ہونے کی وجہ جو ہے وہ یہ 2 ہے، ایک تو ہمارا معاشی استحکام اور دوسرا جو ہے وہ تعلیم۔ ان دونوں کے لیے انشاءاللہ میرا ارادہ ہے، میری پوری کوشش ہے، اور انشاءاللہ تعالی رب کریم کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی دے گا اور ہم شانگلہ کو ترقی کی راہ سے ہمکنار کریں گے۔ شانگلہ پورے صوبے کا سب سے غریب ضلع ہے۔ ہمارے لوگ پاکستان کے سب سے سخت کاموں میں کام کرتے ہیں، جس میں کول مائننگ، چوکیداریاں، جتنے بھی ٹف کام ہیں پاکستان میں سب لوگ ہمارے ہی لوگ کرتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شانگلہ صوبہ سرحد کا سب سے کرپشن پہ ٹاپ پہ ضلع ہے، سب سے زیادہ کرپشن یہاں پہ ہے، اور یہاں پہ وہ ایک سیدھے فارم میں ہوتی ہے، ایک سیدھی شکل میں ہوتی ہے کہ جتنے بھی یہ آبادکاری ڈیولپمنٹل فنڈز یہاں پہ آتے ہیں ان کے کانٹریکٹس جو ہیں وہ انہی MNAs MPAs اور جتنے بھی لوگ الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں سارے کانٹریکٹس انہی کے پاس ہوتے ہیں، جس میں وہ 90 روپے اپنی جیب میں رکھتے ہیں اور 10 روپے ان کاموں پہ لگاتے ہیں، اور اس کے ساتھ زیادہ تر یہ پروجیکٹس اپنے ساتھ ڈیلے رکھتے ہیں، اور الیکشن کے دنوں میں وہ پروجیکٹس اگر وہ واٹر سپلائی ہوں، راستے بنانے ہوں، بجلی کی سپلائی ہو، وہ آخری الیکشن کے دنوں میں شروع کرتے ہیں اور لوگوں کو ایک محکوم بنانے کی کوشش میں ہیں اور ووٹ کے بدلے ان کا کام آخری دنوں میں کرتے ہیں۔
اس کے علاوہ انہوں نے آخر میں جو اس علاقے میں صدیوں سے جو تحصیلیں تھیں، جو علاقے تھے، ان کو بھی اپنی ذاتی مفاد کے لیے انہوں نے توڑ مروڑ کر انہوں نے ایسے حلقے بنائے ہیں جو عوام کے اس کے اگینسٹ ہیں، نہ ان کے فائدے میں. تو اس میجر کرپشن اور ان حلقہ بندیوں کے خلاف میں اس صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہا ہوں PK 30 کا. اور جتنے بھی شانگلہ اور کے دیکھنے والے ہیں سب سے گزارش ہے کہ مجھے اپنا قیمتی ووٹ دیں اور میرا نشان جو ہے وہ چائے کی چینک ہے. ناظرین، جس طرح کہ آپ نے الیکشن 2024 کے سلسلے میں شانگلہ کے عوام کی رائے جانی، یہاں زیادہ تر شہریوں نے تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے آزاد امیدواران کی سپورٹ کا اعلان کیا. تاہم دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کے ووٹرز اور سپورٹرز بھی موجود ہیں. شانگلہ کے عوام نے یہاں کے جو نامزد امیدواران ہیں ان سے یہ توقع اور امید ظاہر کی کہ کامیابی کے بعد وہ علاقے کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کریں گے، یہاں کی محرومیوں کا ازالہ کریں گے. جبکہ یہاں کے جو نامزد امیدواران ہیں ان کا بھی موقف یہ سامنے آیا ہے کہ انہوں نے ایک ویژن اور انتخابی منشور کے تحت انتخابی دنگل میں حصہ لیا. کامیابی کے بعد ان کی اولین ترجیح شانگلہ کی محرومیوں کا ازالہ ہوگا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 8 فروری کو شانگلہ کے عوام کس امیدوار کے حق میں اپنا مینڈیٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں، کون یہاں سے ہارتا ہے، کون یہاں سے جیتتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اگلے پروگرام تک قاضی احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. لیا کی تحصیل کروڑ لال ایسن کا شمار پاکستان کے تاریخی شہروں میں ہوتا ہے. کروڑ لال ایسن کا پرانا نام دیپال گڑھ تھا، جو بعد میں معروف صوفی بزرگ لال ایسن کے نام سے منسوب ہو گیا. اس تحصیل کے قومی اسمبلی کی حلقہ NA 181 ہے، جس میں رجسٹر ووٹرز کی تعداد 5,74,258 ہے، جن میں 3,08,065 مرد جبکہ 2,66,193 خواتین ووٹرز ہیں. اس حلقے میں پاکستان مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواروں میں کانٹے دار مقابلے کی توقع کی جا رہی ہے. کروڑ لال ایسن کے مسائل کی بات کی جائے تو صاف پانی کی کمی، سیوریج کی ناقص صورتحال، ٹوٹی سڑکیں اور صحت و تعلیم کی خراب حالت سے عوام پریشان ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ ABN نیوز عاقب علی سے. جی بالکل، اس وقت میں کروڑ لال ایسن میں موجود ہوں. یہ دریائے سندھ کے کنارے پر واقع ہے. اس کا کل رقبہ 1824 مربع کلومیٹر ہے. اس کی آبادی 4 لاکھ سے زائد ہے. اس کو سیاست کا گڑھ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر سابق MPA ملک احمد علی اولک 7 وزارتوں پر فائز رہ چکے ہیں، جبکہ سابقہ MNA بہادر خان سیٹ جو ہیں وفاقی وزیر بھی رہ چکے ہیں. لیکن کروڑ لال ایسن کی بدقسمتی سے تقدیر نہ بدل سکی. کروڑ لال ایسن میں جو سیوریج کا مسئلہ ہے سب سے بڑا مسئلہ ہے. سہولیات کا فقدان ہے اسپتالوں میں، جبکہ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، دریائے سندھ میں زمینی کٹاؤ، اداروں میں کرپشن جو ہے مسائل میں شامل ہیں. اگر یہاں بات کی جائے مضبوط امیدواروں کی تو NA 181 کے مضبوط امیدوار ہیں صاحبزادہ فیض الحسن سواگ مسلم لیگ نون سے، جبکہ پیپل پارٹی سے بہادر احمد خان سیہڑ اور PTI سے انبر مجید خان نیازی جو ہے سامنے آ چکے ہیں. PP 279 کی بات کی جائے تو ملک احمد علی اولک، غلام رسول جٹ، صوبیہ انعام چودھری، اطہر مقبول سامنے آ چکے ہیں. آئیے عوام کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں وہ کس پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں، کس کو ووٹ دے رہے ہیں اور 8 فروری کو کس پارٹی کو کامیاب کروائیں گے. PTI کو ووٹ دے رہا ہوں، عمران خان سے دل سے محبت ہے. ووٹ انشاءاللہ جی عمران خان کا ہے جی. ووٹ انشاءاللہ انبر مجید کا، PTI کا. ووٹ انشاءاللہ اجے عبد المجید خان نیازی کو دے گا. عمران خان کو. عمران خان کو. PTI کو. عمران خان کو. جو پاکستان کے لیے اچھا سوچے گا اس کو دیں گے. ووٹ عمران خان کا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کو. ووٹ انشاءاللہ عمران خان کو. PTI کو ووٹ دے رہے ہیں. پیپل پارٹی کو. PTI کو. پاکستان پیپل پارٹی کو. میں ووٹ دوں گا جماعت اسلامی کو. عمران خان کے ساتھ ہیں، کسی کو بھی نہیں دیں گے. میں انشاءاللہ عمران خان کو ووٹ دوں گا. انشاءاللہ PTI کو. جیسا کہ عوام کی رائے آپ نے جانی، اب چلتے ہیں امیدواروں کی طرف. ان سے جانتے ہیں کہ 8 فروری کو وہ کامیاب ہو کر عوام کی کیا خدمت کریں گے. ڈیولپمنٹ ہر دور میں ہوتی ہے، انشاءاللہ آنے والے وقت میں بھی کروائیں گے. یہاں سیوریج کے بہت مسائل ہیں، سڑکوں کے بہت مسائل ہیں، اور نشیب کے علاقے میں میں سمجھتا ہوں کہ کالجز کی کمی ہے. لیکن اس کے علاوہ جو مین چیز میں سمجھتا ہوں کہ میرے علاقے کا نوجوان جو بڑا بے روزگار ہے، اس کے لیے میرے ذہن میں جو پلاننگ ہے کہ حکومتی لیول پہ کوئی ایفرٹ کر کے بڑی انڈسٹری کو یہاں لایا جائے، ان کو ٹیکس کو ریلیف دیا جائے تاکہ اس علاقے میں انڈسٹری لگے گی تو کوئی 10-15-20 ہزار میرے علاقے کے نوجوان جن کو روزگار مل جائے گا. میں سمجھتا ہوں میں نے اپنے علاقے کی خدمت کر دی. پاکستان تحریک کا قومی منشور پاکستان کے سیاسی، معاشی، دفاعی اور سماجی نظام کا استحکام ہے.
मुकामी सतह पर PP 279 और NA 181 की आवाम के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान तहरीक, किसान और ज़राअत के निज़ाम की बेहतरी, आम शहरियों की पुलिस गर्दी से हिफाजत, तमाम सकूक की सतह पर बिजली की बिला तअत्तुल फराहमी, ख़वातीन वर्कर्स के लिए डे सेंटर्स का क़याम, वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम का क़याम, मुशक्क़त पर मामूर बच्चों के लिए वज़ाइफ की तक़सीम, इसके साथ साथ खूब और शहरों की कदीम सड़कों की बहाली और तामीर नो, पार्क का क़याम, खेलों के मैदानों का क़याम और बहाली। इसके साथ साथ सरकारी तालीमी इदारों में स्टेट ऑफ द आर्ट सहूलियात। PP 279 और NA 181 की आवाम से गुजारिश है कि वो एक दफ़ा तालीम, सोच और विजन को प्रमोट करें। 8 फरवरी को सिक्के के निशान पर मोहर लगाएं और अपने आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल महफूज करें। मंशूर ये है हकीकी आज़ादी, आज़ाद होंगे तो सारे मंशूर होंगे। हमारा मंशूर है हकीकी आज़ादी, जुल्म के खिलाफ, इस ज़्यादती के खिलाफ, नाइंसाफ़ी के खिलाफ। अल्लाह पाक से उम्मीद है कि हक के रास्ते पे अल्लाह पाक सुरखरूख फरमाएंगे। ये बिल्कुल अवाम की राय हमने जानी। अवाम जो है अपने पसंदीदा लीडर को जितवाने के लिए पुरजोश दिखाई देती है। अब देखना ये है कि 8 फरवरी को NA 181 और PP 279 का कौन बनेगा सुल्तान। करोड़ लाल इसन में ज़्यादातर जो अक्सरियत है वो PTI की पाई जा रही है। वोट की सोच प्रोग्राम से इजाज़त दीजिएगा। आकिब अली, ABN न्यूज़, करोड़ लाल इसन। 1991 में लोधरा को जिला का दर्जा दिया गया। लोधरा का कुल रकबा 2778 मुरब्बा किलोमीटर है। ये पंजाब के शुमाल में ड्राई सतलुज के किनारे आबाद है। ये जिला कपास और आम की ज्यादा पैदावार की वजह से मशहूर है। लोधरा की आबादी तकरीबन 19 लाख है। जिला लोधरा में कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें NA 154 और 155 हैं, जबकि सूबाई असम्बली की 4 नशिस्तें हैं। यहाँ रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 11,15,224 है, जिसमें मर्द वोटर्स 6,718 हैं, जबकि खवातीन वोटर्स की तादाद 5,16,616 है। इस इलाके से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर खान तरीन समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के तगड़े उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं लोधरा से ABN न्यूज़ के नुमाइंदा मोहम्मद इमरान। जी, इस वक्त मैं लोधरा के हल्का NA 155 जो कौमी हल्का है यहाँ पे मौजूद हूँ। और लोधरा जो है ये ज़िलाई हेडक्वार्टर है। 1991 में इसको ज़िला का दर्जा दिया गया। अगर हम सियासी हवाले से बात करें तो लोधरा में इस वक्त जो पार्टीज़ हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, PTI और दीगर जमातों के जो उम्मीदवारान हैं उनके दरमियान मुकाबला है। NA 155 की अगर बात की जाए तो यहाँ पर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह हैं जहांगीर खान तरीन। उनका मुकाबला सिद्दीक खान बलोच जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से हैं, और PTI की तरफ से आज़ाद उम्मीदवार इफ़त ताहिरा सुमरो उनके साथ है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार भी इसमें शामिल हैं। मुस्लिम लीग ज़ियाद शहीद की तरफ से अहमदीन मलिक और मुस्लिम लीग हुसैनी की तरफ से भी पीर सैयद अली मोहम्मद शाह, इन सब के दरमियान मुकाबला होगा। अगर हम सूबाई हल्का PP 227 की बात करें तो यहाँ पर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवार माहर मोहम्मद अशरफ सियाल हैं। उनका मुकाबला जो है मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार ज़ुबैर खान बलोच और PTI के आज़ाद उम्मीदवार नवाब अमानुल्लाह खान और दीगर जमातों के उम्मीदवारान के साथ है। इसी तरह अगर हम PP 228 की बात करें तो वहाँ पर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के तरफ से नज़ीर खान बलोच हैं और PTI की तरफ से आज़ाद उम्मीदवार कैप्टन इज़्ज़त जावेद खान और मुस्लिम लीग नून की तरफ से पीर सैयद रफ़ीउद्दीन शाह और इसी तरह दीगर जमातों के जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं उनके दरमियान मुकाबला है। तो जो उम्मीदवारान हैं वो लोगों के घरों में जा रहे हैं, डोर टू डोर कैंपेन भी कर रहे हैं और लोगों को तसल्लियाँ दे रहे हैं कि हम कामयाबी के बाद आपके मसाइल हल करेंगे। इसी तरह मरकज़ी मुस्लिम लीग जो है उसकी तरफ से भी उम्मीदवारान मैदान में हैं, वो भी डोर टू डोर जाकर लोगों से मिल रहे हैं और उनकी तरफ से भी लोगों को बताया जा रहा है कि हम कामयाब होकर इंशाल्लाह आपके मसाइल हल करेंगे। अब तमाम जो उम्मीदवारान हैं, जहांगीर खान तरीन जो है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह हैं और उन्होंने गुज़श्ता दिनों यहाँ एक यूनिवर्सिटी का जो है इफ्तिताह भी किया है और कॉलेज का भी जो है इफ्तिताह करने जा रहे हैं। तो उनकी तरफ से भी आवाम को ये बताया जा रहा है कि अगर मैं कामयाब हो जाता हूँ
तो लोधरा को हम तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। और दीगर जो उम्मीदवारान हैं कौमी असम्बली के या सूबाई असम्बली के, वो भी आवाम से वादे कर रहे हैं। तो अब 8 तारीख को इलेक्शन होगा, तो उसमें आवाम जो है किस तरह इनके साथ तामन करते हैं, किसको वोट देते हैं, किसको कामयाब करते हैं। मुस्लिम लीग नून को सिर्फ बलोच का वोट है हमारा। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान को सिर्फ नून लीग ही संभाल सकती है और किसी का काम नहीं। इमरान खान को। किसी को नहीं देंगे क्यों, महंगाई बहुत है, हम तंग आ रहे हैं सबसे। नून लीग को जिताएंगे, हम उसको वोट देंगे जो महंगाई को खत्म करेगा। नून लीग को, शेर को ज्यादा उम्मीदवार है, उन्हीं को ही वोट देंगे। पीटीआई को दे रहे हैं, नवाज शरीफ को। पीटीआई इमरान खान को, जहांगीर खातरीन और नजीर खान साहब को। इमरान खान को, किताब को देंगे। मुस्लिम लीग नून आजाद उम्मीदवार पीटीआई को देंगे। ये लोधरा में जो है इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी उरूज पर है और मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और पीटीआई और दीगर जमातों के उम्मीदवारान मैदान में हैं। और लोधरा में इस वक्त जो मुकाबला है वो सदीक खान बलोच और जहांगीर खान तरीन के दरमियान है। ये मजबूत उम्मीदवार है। तो इस वक्त जो है मुस्लिम लीग ज़ियाउल हक शहीद और मुस्लिम लीग हुसैनी के उम्मीदवारान जो कौमी असम्बली के उम्मीदवार हैं और सूबाई असम्बली के भी यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं ये हमें क्या बताते हैं। अल्लाह ताला हमारे जो ख्यालात हैं वो लोधरा की तामीर और तरक्की और मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए है। और इंशाअल्लाह ताला हमारी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़ियाउल हक शहीद जिसके सरबरा मोहम्मद इजाजुल हक साहब है, माशाल्लाह वो माशाल्लाह लीडर हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत दलेर भी हैं। तो उनकी क़यादत पे मुझे फ़ख्र भी है। और इंशाअल्लाह ताला अगर मुझे लोधरा की आवाम ने मौका दिया तो मैं इंशाअल्लाह की लोधरा की तामीर और तरक्की के लिए और खिदमात के लिए मैं अपने आप को वक्फ कर दूँगा। जी, हमारे साथ जो उम्मीदवारान थे इलेक्शन के हवाले से उन्होंने बता दिया कि हम जो है इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और 8 फरवरी को जो इलेक्शन है उसमें लोधरा के लोग जो है वो वोट देने के लिए बेताब हैं कि 8 तारीख को हमने पोलिंग स्टेशनों पर जाना है और वहाँ पर जाके हमने वोट देने हैं। और जो हमारे उम्मीदवार हैं जिस तरह इन्होंने आप बताया, अब देखते हैं कि जो आवाम से इन्होंने वादे किए हैं ये अपने वादों पर किस तरह जो है कामयाब होते हैं और किस तरह पासदारी करते हैं।